बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी, मेरा नाम मौलाना अब्दुल गफ़्फ़ार है और आप लोग देख रहे हैं क़ासिमी ऑनलाइन कुरान अकेडमी यूट्यूब चैनल। आज का जो मेरा टॉपिक है वो ये है कि नमाज जनाजा किस तरीके से पढ़ते हैं, यानी कि आज हम नमाज जनाजा सीखेंगे। तो टॉपिक की तरफ बढ़ने से पहले आप लोगों से रिक्वेस्ट है कि अगर आप लोगों ने मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी दबा लें ताकि आप लोगों तक मेरे हर किस्म की नई आने वाली वीडियो पहुंच सकें। तो चले बढ़ते हैं टॉपिक की तरफ। तो नमाज जनाजा का तरीका हम सीखेंगे। काफ़ी दोस्त अहबाब जब नमाज जनाजा पढ़ते हैं तो उनको नमाज जनाजा का तरीका और इसके अंदर क्या क्या पढ़ते हैं, तो इस हवाले से आज हम बताएंगे। तो नमाज जनाजा, इसके अंदर 4 तकबीरें होती हैं और एक नियत होती है। तो नियत किस तरीके से करते हैं, तो ये देखें, यहाँ पर ये आप लोग देख सकते हैं 4 तकबीर नमाज जनाजा फर्ज किफ़ाया। ठीक है, यानी कि नमाज जनाजा ये फर्ज किफ़ाया है। तो 4 तकबीरें हैं इसके अंदर। 4 तकबीर नमाज जनाजा फर्ज किफ़ाया। सना वास्ते अल्लाह ताला के, दुरूद वास्ते रसूलुल्लाह के, दुआ वास्ते इस हाजिर मैयत के पीछे इस इमाम के, अल्लाहु अकबर। ठीक है, तो यानी कि ये इस तरीके से आप लोग यानी कि जो 4 तकबीरें इसके अंदर पढ़ी जाती हैं और ये फ़र्ज़ किफ़ाया है इमाम के पीछे। और ये जो हम इसके अंदर जो सना पढ़ेंगे वो अल्लाह ताला के वास्ते और जो दुरूद पढ़ेंगे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुआ के वास्ते। तो ये इस तरीके से आप लोगों ने नियत करनी है। तो सबसे पहली तकबीर के लिए जो है हाथ उठाएंगे और अल्लाह अकबर पढ़ेंगे। उसके बाद पहली तकबीर के बाद फिर क्या पढ़ेंगे, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारकस्मुका व तआला जद्दुका व जल्ल सनाउका व ला इलाहा गैरुक। अगर आप लोग देखें, ये जैसे आम नमाजों के अंदर हम सना पढ़ते हैं, बस थोड़ा सा इसके अंदर जो है ना डिफरेंट आ रहे हैं 2 वर्ड्स ये वाले, वजल सनाउ का। बाकी वो वर्ड जो है वो सेम है। वन टाइम दोबारा हम पढ़ लेते हैं, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारकस्मुका व तआला जद्दुका व जल्ल सनाउका व ला इलाहा गैरुक। ठीक है, तो ये पहली तकबीर, जैसे उसके लिए हाथ उठाएंगे और इसके बाद ये सना पढ़ते हैं। फिर जब जैसे ही वला इलाहा गैरुक तक पढ़ लेते हैं, फिर इसके बाद दूसरी तकबीर पढ़ी जाएगी, लेकिन इसमें आपने हाथ नहीं उठाने। ठीक है, अल्लाह अकबर जैसे इमाम साहब बोलेंगे। तो इसके बाद आप लोगों ने क्या पढ़ना है, दुरूद शरीफ पढ़ना है। दूसरी तकबीर के बाद दुरूद शरीफ पढ़ना है। कौन सा वाला है वो मैं पढ़ के बता देता हूँ आप लोगों को। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता व सल्लमता व बारकता व रहिमता व तरहमता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ठीक है, तो ये थोड़ा सा डिफरेंट दुरूद शरीफ है, यानी कि नमाज के अंदर कुछ लोग ऐसे होते हैं तो ये दुरूद शरीफ नहीं याद होती है, तो जो नमाज के अंदर दुरूद शरीफ पढ़ी जाती है वो भी पढ़ सकते हैं, और अगर ये पढ़ लें तो बहुत ही ज़्यादा बेहतर है। तो वन टाइम हम दोबारा पढ़ लेते हैं, अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता व सल्लमता व बारकता व रहिमता व तरहमता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। ठीक है, कुल 4 तकबीरें होते हैं। पहले तकबीर के बाद सना, दूसरी तकबीर के बाद ये दुरूद शरीफ पढ़ते हैं। अब तीसरी तकबीर के लिए, अच्छा यहाँ पर ये बात समझने की है,
تیسری تکبیر کے بعد یہ دعا کی جاتی ہے میت کے لیے. تو آپ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ ابھی جو یہ دعا پڑھی جا رہی ہے، یعنی کہ نماز جنازہ جیسے امام صاحب پہلے سے بتلا دیتے ہیں کہ یہ جو ہے مطلب یہ ہے کہ کوئی بڑا مرد ہوگا یا بڑی عورت ہوگی تو اس کے لیے جو ہے الگ سی دعا ہے. اور اگر کوئی جو ہے نابالغ لڑکا ہے یا نابالغ لڑکی ہے تو اس کے لیے الگ الگ دعائیں پڑھی جاتی ہیں. باقی سیم وہی ہوگا، لیکن تیسری تکبیر اگر کوئی بڑا مرد ہے یا بڑی عورت ہے تو اس کے لیے یہ دعا پڑھی جائے گی تیسری تکبیر کے بعد. اگر کوئی نابالغ بچہ ہے تو پھر تیسری تکبیر کے بعد یہ دعا نہیں پڑھی جائے گی بلکہ یہ والی دعا پڑھی جائے گی، یعنی کہ اس کے لیے الگ دعا ہے. اور اگر کوئی نابالغ لڑکی ہے تو اس کے لیے ڈیفرنٹ دعا پڑھی جائے گی. ٹھیک ہے، تو اب تیسری تکبیر کی وجہ سے امام صاحب اللہ اکبر پڑھیں گے تو اس کے بعد یہ دعا پڑھی جائے گی. اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا وصغیرنا وکبیرنا وذکرنا وانسانا. اللہم من احییتہ منا فأحیه على الإسلام ومن توفیته منا فتوفه على الإیمان. ون ٹائم دوبارہ پڑھ لیتے ہیں. اللہم اغفر لحینا ومیتنا وشاہدنا وغائبنا وصغیرنا وکبیرنا وذکرنا وانسانا. اللہم من احییتہ منا فأحیه على الإسلام ومن توفیته منا فتوفه على الإیمان. تو یہ تیسری تکبیر کے بعد یہ دعا پڑھی جائے گی. تب اگر کوئی یہ شخص یعنی کہ بالغ مرد ہے یا بالغ عورت ہے تو تب یہ دعا پڑھی جائے گی. ٹھیک ہے، اور اگر کوئی بالغ مرد یا بالغ عورت نہیں ہے بلکہ کوئی نابالغ لڑکا ہے تو اس کے لیے کون سی دعا پڑھی جائے گی؟ تو اس کے لیے یہ دعا پڑھی جائے گی. اللہم اجعلہ لنا فرطا واجعلہ لنا اجرا وذخرا واجعلہ لنا شافعا ومشفعا. ون ٹائم دوبارہ پڑھ لیتے ہیں. اللہم اجعلہ لنا فرطا واجعلہ لنا اجرا وذخرا واجعلہ لنا شافعا ومشفعا. اور اگر کوئی نابالغ لڑکی ہے تو اس کے لیے ڈیفرنٹ دعا پڑھی جائے گی. تو اس کے لیے پھر یہ دعا پڑھی جائے گی. اللہم اجعلہا لنا فرطا واجعلہا لنا اجرا وذخرا واجعلہا لنا شافعتا ومشفعا. ابھی ون ٹائم دوبارہ پڑھ لیتے ہیں. اللہم اجعلہا لنا فرطا واجعلہا لنا اجرا وذخرا واجعلہا لنا شافعتا ومشفعا. ٹھیک ہے، تو امید ہے آپ لوگوں کو یہ بات میری سمجھ میں آ گئی ہوگی ہے. تو ایک نیت ہے اور 4 تکبیریں ہیں، اور یہ چیزیں آپ لوگوں نے نوٹ کرنی ہیں کہ یعنی کہ نماز جنازہ کس بندے کی پڑھی جا رہی ہے، آیا بالغ مرد ہے یا بالغ عورت ہے. تو پھر تیسری تکبیر کے بعد ان کے لیے یہ دعا پڑھی جائے گی. اور اگر کوئی نابالغ لڑکا ہے پھر تیسری تکبیر کے بعد یہ دعا نہیں پڑھی جائے گی بلکہ یہ والی پڑھی جائے گی، یہ اللہم اجعلہ لنا. اور اگر کوئی نابالغ لڑکی ہے تو پھر یہ دونوں دعائیں نہیں پڑھی جائے گی بلکہ یہ والی دعا پڑھی جائے گی. تو امید ہے آپ لوگوں کو میں نے اچھی طریقے سے سمجھا لیا ہوگا. اور اگر آپ لوگ جو ہے چینل پہ نئے ہیں تو میرے چینل کو جو ہے سبسکرائب کر لیں، اور اگر جو ہے
آپ لوگوں کو یہ میری ویڈیو اچھی لگی ہے تو لائک کمنٹ ضرور کیجیے گا، اس کے ساتھ ہماری حوصلہ افزائی ہوتی ہے۔ اسی کے ساتھ میں اجازت چاہوں گا۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔